बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा, BA या ADP प्रोग्राम के साल दोम की इस्लामियात इख्तियारी के सिलेबस का तारुफ़ आज पेश किया जाएगा। चूँकि ये पहली वीडियो है, इसमें सिर्फ सिलेबस का तारुफ़ ही होगा। आगे मौज़ूआत की वजाहत आहिस्ता आहिस्ता जैसे मौका मिलेगा इंशाल्लाह पेश की जाती रहेगी। तो उन्वान आपके सामने है, इस्लामियात इख्तियारी, जिसके अंदर सिलेबस के मुंदरजात लिखे गए हैं। तौज़ीहुल हदीस, फ़िक़ा, सीरत और तारीख़। तो सिलेबस इन 4 मौज़ूआत पर मुश्तमिल है। कुछ अहादीस हैं जिनकी वजाहत है, फिर फ़िक़ा का पोर्शन है, दूसरा चैप्टर फ़िक़ा का है, तीसरा चैप्टर सीरत का है और चौथा चैप्टर तारीख़ का है। निसाब की तफसील ये है कि सबसे पहले तारुफ़ हदीस होगा। तारुफ़ हदीस में हदीस की तारीफ़, उसकी अक़साम और दीगर इससे मुताल्लिक़ा चीज़ें जो BA लेवल की होंगी वो बयान की जाएंगी। तारुफ़ में तो बहुत कुछ आ सकता है, लेकिन BA लेवल पे सिर्फ यही कुछ बताया जाएगा। उसके बाद मुताला हदीस है, फिर तारुफ़ फ़िक़ा है, फिर मुताला मतन फ़िक़ा है, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के हवाले से मुंतखब मौज़ूआत हैं और आखिर में तारीख़ इस्लाम का एक मुंतखब हिस्सा वो पेश किया जाएगा। अब इन सब की पहले बाब में होगा तारुफ़ हदीस और उसके साथ होगा मुताला मतन हदीस। तारुफ़ हदीस में हम पढ़ेंगे हदीस की तारीफ़, हदीस किसे कहते हैं, लुग़वी इस्लाही तारीफ़, फिर हदीस और सुन्नत में फ़र्क क्या है, ये सब चीज़ें इसके ज़िम्मन में आएंगी। उसके बाद हदीस की अक़साम, हदीस की बहुत सी अक़साम हैं, सनद के हिसाब से, मतन के हिसाब से, तो इन सब की मुख्तसर तारुफ़ की हद तक ही होगा। उसके बाद अहमियत हदीस, अहमियत, ज़रूरत और अहमियत हदीस की, हमें ज़रूरत क्यों पेश आती है, इसकी अहमियत क्या है हमारी ज़िंदगी में। तीसरे नंबर पर हुज्जियत हदीस। हुज्जियत का मतलब है कि हदीस को बतौर दलील पेश किया जा सकता है, किन वजूहात से पेश किया जा सकता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान किसी भी काम के लिए, अमल के लिए दलील बनता है, तो किस वजह से बनता है, इस हुज्जियत हदीस में ये बयान किया जाएगा। उसके बाद हिफाजत हदीस। हिफाजत हदीस से मुराद है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से लेकर अब तक आप वसल्लम के फ़रामीन जो हम तक पहुँचे हैं, उसकी हिफाजत के लिए क्या कुछ इक़दामात किए गए हैं, इस हिफाजत हदीस के हवाले से इसमें बयान किया जाएगा। उसके बाद है तारीख़ तदवीनी हदीस। अहादीस को मुदव्वन किया गया, इनको लिखा गया, मुरतब किया गया। तो इसके 4 बड़े अदवार हैं, जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में सहाबा ने अपने तौर पे कुछ लिखा है, आपके बाद खुलफाए राशिदीन के ज़माने में अहादीस लिखी गई हैं, ताबीन, तबा ताबीन। तो जो अहम अदवार जिसमें अहादीस की बुनियादी किताबें मुरतब की गई हैं, उसकी तारीख़ यहाँ पर बयान की जाएगी। ये सब है तारुफ़ हदीस के हवाले से। उसके बाद मुताला मतन हदीस। इसका मतलब ये है कि कुछ अहादीस हैं, मुंतखब अहादीस हैं, जिनका मुताला किया जाएगा, जिन अहादीस का तर्जमा पढ़ा जाएगा और उसकी तशरीह की जाएगी। इस सिलेबस में टोटल 46 अहादीस हैं जिनका तर्जमा और तशरीह की जाएगी। आगे दूसरे बाब में तारुफ़ फ़िक़ा और मुताला मतन फ़िक़ा। इस बाब में तारुफ़ फ़िक़ा के हवाले से सबसे पहले बात की जाएगी इल्म फ़िक़ा का तारुफ़। इल्म फ़िक़्ह कहते किसे हैं, इसका लुग़वी इस्लाही माना, इसकी ज़रूरत, अहमियत, इसका मौजू वगैरह सब कुछ इसी के अंदर आएगा, जिससे ये पता चलेगा कि इल्म फ़िक़्ह है क्या चीज़। उसके बाद फ़िक़्ह इस्लामी के माख़िज़, हम जो फ़िक़्ह जिसका तारुफ़ हमें पहले हो चुका होगा, उसके माख़िज़ क्या हैं, यानी उसके सोर्स क्या हैं, ये चीज़ें हमने कहाँ से हासिल की हैं। सबसे पहला माख़ज़ इसका अल्लाह की किताब है, किताबुल्लाह, कुरान मजीद, जिसकी आयात से हम फ़िक़ही मसाइल अख़ज़ करते हैं। उसके बाद दूसरा माख़ज़ है सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लम के फ़रामीन, जिसके ज़रिए से हम इन चीज़ों को जिससे मसाइल अख़ज़ करते हैं। तीसरे नंबर पर इजमाए उम्मत के मुख्तलिफ़ दौर के अहले इल्म किसी बात पर इजमा कर लेते हैं, इत्तिफ़ाक़ कर लेते हैं, तो वो भी फ़िक़्ह इस्लामी का माख़ज़ बनता है। तीसरे नंबर पर क़ियास है, क़ियास के पहले से एक मौजूद मसले पर, मसले को सामने रखते हुए मौजूदा मसले को हल करना, इसकी वजाहत आएगी। और आखिर में इज्तिहाद। इज्तिहाद ये भी फ़िक़्ह इस्लामी के माख़ज़ में से है और इसकी हैसियत ये है कि हर दौर में इसकी ज़रूरत पेश आती है। इसका लुग़वी इस्लाही माना, इसकी ज़रूरत, अहमियत और इसके आगे इज्तिहाद करने के उसूल व ज़वाबित का ज़िक्र किया जाएगा। ये सब तारुफ़ फ़िक़्ह के हवाले से है।
اس کے بعد مطالعہ متن فقہ، فقہ کی ایک کتاب ہے مختصر قدوری، فقہ حنفی کی یہ بڑی معتبر اور بڑی مختصر کتاب ہے، کتاب کا نام بھی مختصر قدوری ہے۔ اس میں سے ایک حصہ اس کا کتاب الصلاۃ یعنی نماز کے بارے میں کچھ ابواب ہیں جن کی تعداد 22 ہے، 22 ابواب کا مطالعہ کیا جائے گا، مطالعہ یعنی ان کا ترجمہ پڑھا جائے گا اور ترجمے کے بعد ان کی مختصر تشریح کی جائے گی۔ تو مطالعہ متن فقہ میں سب سے پہلے کتاب کا تعارف ہوگا، مختصر قدوری کب لکھی گئی اور اس کی اہمیت کیا ہے، اور دوسرے نمبر پر اس کے مصنف کا تعارف، ان کے نام، ان مصنف کا نام، ان کی پیدائش، وفات اور ان کی اہم علمی خدمات، اس کے حوالے سے بات ہوگی، اور بعد میں کتاب الصلاۃ کے 22 ابواب کا مطالعہ پیش کیا جائے گا۔ تیسرا باب سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے ہے۔ یہ عنوان تو بہت وسیع ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے حوالے سے آپ کی ساری زندگی پر گفتگو کرنا اور ان کے موضوعات کو بیان کرنا ایک بڑا طویل کام ہے، لیکن سلیبس میں سیرت کے حوالے سے جو منتخب ابواب ہیں اس کے بارے میں بات کی جائے گی۔ سب سے پہلے مطالعہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ضرورت اور اہمیت کے حوالے سے کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا اسوہ حسنہ مانتے ہیں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی ہمارے سامنے ایک کھلی کتاب کی طرح ہے، اس کی ہمیں عملاً زندگی میں کیسے ضرورت پیش آتی ہے اور اس کی عملاً ہماری زندگی میں کیا اہمیت ہے، اس کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے کچھ اہم ابواب کا مطالعہ اس میں کیا جائے گا۔ اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خصائص و امتیازات، سلسلہ نبوت اللہ کی طرف سے جاری ہوا، ہر نبی کو کچھ نہ کچھ خصوصیات اور امتیازات سے نوازا گیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اللہ کی طرف سے بہت سے خصوصیات اور امتیازات سے نوازا گیا، اس کا ذکر یہاں پر آئے گا۔ اس کے بعد دعوت دین میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار اور مساعی جمیلہ، چونکہ نبی کا کام ہی اللہ کا پیغام آگے لوگوں تک پہنچانا ہوتا ہے، دین کی دعوت کا کام کرنا ہوتا ہے، تو اس حوالے سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقہ کار اپنایا ہے، جو آپ نے اس کے لیے کوششیں کی ہیں، جد و جہد کی ہیں، ان کا ذکر یہاں پر ہوگا۔ اس کے بعد ایک اہم عنوان ہے امن عالم سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم کی روشنی میں، دنیا کے مسائل کا حل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی روشنی میں موجود ہے۔ اب امن عالم، پوری دنیا میں امن تبھی ہوگا جب سیرت کے حوالے سے مطالعہ کیا جائے گا، ان چیزوں کو پڑھا جائے گا، ان پر عمل کیا جائے گا، تو اس حوالے سے اس عنوان کے تحت بات ہوگی۔ چوتھا باب تاریخ اسلام، اسلام کی تقریباً 1450 سال کی تاریخ میں چند عنوانات ہیں جن کا ذکر یہاں پر ہوگا۔ سب سے پہلے ملت اسلامیہ کے عروج و زوال کے اسباب و ثمرات، یعنی اسلامی حکومتوں کے جو عروج و زوال تاریخ میں آتے رہے ہیں اس کے اسباب کیا تھے۔ سب سے پہلے تو عروج آیا تو اس کا سبب کیا تھا، ایک نہیں کئی اسباب تھے، اور اس کے نتائج کیا ہوئے۔ اس کے بعد پھر ان پر زوال بھی آیا، حکومتوں پر زوال بھی آتا رہا، تو اس زوال کے اسباب کیا تھے اور ان کے نتائج کیا سامنے آئے، اس پر بات چیت اس عنوان کے تحت بات ہوگی۔ اس کے بعد اس 1400 سالہ تاریخ میں علوم و فنون کے حوالے سے مسلمانوں کی جو خدمات ہیں ان کا ذکر ہوگا، جس میں دو عہد ہے جس کا خصوصی سے ذکر کیا جائے گا۔ سب سے پہلے عہد بنو عباس میں، اس دور میں طب کے حوالے سے، سائنس کے حوالے سے، دیگر تمام جو علوم و فنون تھے اس کے حوالے سے ان کی جو خدمات تھیں وہ پیش کی جائیں گی، اور اس کے بعد اندلس میں مسلمانوں کی رفاہی خدمات، مفاد عامہ کی خدمات کا بیان ہوگا۔ تو یہ ہے مکمل سلیبس جس میں ہم جو اسلامیات اختیاری سال دوم کے حوالے سے ہے، اور اس میں ہم ہر چیپٹر کو الگ الگ اس کا الگ الگ مطالعہ کیا جائے گا، اور کوشش کی جائے گی درمیان میں اس کا کچھ شارٹ کوسچن بھی بنا کر پیش کیا جائے۔ تو امید ہے تعارف کی حد تک آپ کو یہ چیزیں کچھ سمجھ آ گئی ہوں گی، تو اس حوالے سے آپ ان عنوانات کو دیکھیں، غور کریں، اور کوشش کریں کہ ان کو ہم ان ٹائم مکمل کرنے کی بھی کر سکیں۔ بہت شکریہ۔